बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि बाजोड़ के अंदर एक बड़ा ही खुफिया जो सुरंगों का नेटवर्क है वो पकड़ा गया है। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने एक बहुत बड़ी कामयाबी हासिल की है और इसके तहत नाज़रीन जो सुरंगें हैं उसमें कितना बड़ी मिकदार में असलहा और दीगर उससे जुड़ी हुई कौन सी खौफनाक किस्म की खबरें सामने आ रही हैं, ये तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि इसके साथ ही एक और बड़ी खबर है और वो बड़ी खबर आज़ाद कश्मीर के हवाले से, ये भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने बाजोड़ का इलाका जो है वो दहशत गर्दों के चुंगल से तकरीबन आज़ाद करवा लिया। इसलिए क्योंकि 90% इलाका मुकम्मल तौर पे खाली हो चुका है, क्लियर हो चुका है और क्लियर होने के बाद वो लोग जिन्होंने इस इलाके को छोड़ा था वो वापस अपने घरों को लौट चुके हैं। और नाज़रीन, इस वक्त जो पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज है उनके साथ जो मुकामी लोग हैं उनकी जानिब से जो मोहब्बत का इजहार किया जा रहा है, इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इन फितनउल हिंदुस्तान ने, फितनउल ख्वारिज ने इस पूरे इलाके को यरगमाल बना रखा था। और ख़ास तौर पे उन्होंने जो घर बनाए हुए थे या जो अपनी उन्होंने ठिकाने बनाए हुए थे वो सारे के सारे आबादियों के अंदर थे ताकि इसको इंसानी ढाल के तौर पे इस्तेमाल किया जा सके। आपने देखा कि किस तरह से मुतअद्दिद इस तरह के दहशतगर्द जो है वो मारे गए जो कि अपने ही धमाका खेज मवाद फटने से मरे, जो कि आबादियों के अंदर मौजूद थे या मसाजिद के अंदर मौजूद थे। अब नाज़रीन, बाजोड़ को जब क्लियर किया जा रहा है तो कुछ ऐसे हौलनाक किस्म के मनाजर सामने आ रहे हैं कि आप अंदाज़ा नहीं कर सकते कि ये गेम कितने अरसे से और कितनी खौफनाक गेम जो है ये पनप रही थी। नाज़रीन, सिक्योरिटी फोर्सेस ने क्लियरेंस ऑपरेशन के दौरान जो अंडरग्राउंड इन्होंने सुरंगें बनाई हुई हैं, उन सुरंगों का जो है वो बड़ी तादाद में ये सुरंगें हैं और इनमें ना सिर्फ नाज़रीन ये कच्चे घरों के नीचे जो है वो बनाई गई हैं बल्कि वहाँ पर इन्होंने असलहा और गोला बारूद की बहुत बड़ी मिकदार, यानी यूँ कह लीजिए कि जैसे कोई जंग इन्होंने एक मुल्क ने दूसरे मुल्क के खिलाफ लड़नी है तो इतनी बड़ी मिकदार में असलहा और गोला बारूद और हैवी किस्म का हथियार जो है इन्होंने वहाँ पे महफूज कर रखा था। और मुमकिन तौर पर नाज़रीन इनकी जो प्लानिंग चल रही थी कि प्लानिंग के तहत जो है वो अरसा दराज तक यहाँ पे न सिर्फ अपना ठिकाना बनाए रखा जाए बल्कि जो मुकामी अफराद हैं उनको यहाँ से निकाल दिया जाए और इस पूरे इलाके को अफगानिस्तान का हिस्सा डिक्लेयर किया जाए। नाज़रीन, अब ये भी इंकशाफ हो रहा है कि बिल्कुल इसी तरह से जिस तरह से जो है वो हमास और मिस्र के दरमियान जो है वो सुरंगों का जाल बनाया गया था जिसके तहत जो है वो असलहा और गोला बारूद लाया करते थे, बिल्कुल इसी तरह से ये सुरंगें बनाई गई हैं अफगानिस्तान से असलहा और गोला बारूद लाने के लिए और उन्हीं के जरिए ये हथियार दहशत गर्दों तक पहुंच रहे थे। तो अब ये बड़ी तादाद में सुरंगों के हवाले से इंकशाफ हो रहा है जी कि कुछ तो पकड़ी गई हैं सुरंगें और कुछ जो है उनकी अब सर्च की जा रही है कि ये जो है वो नेटवर्क कहाँ तक फैला हुआ है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि इस वक्त ख्वारिज की जानिब से जो प्लानिंग की जा रही थी वो बड़ी खौफनाक थी। अब जो लोग ये कह रहे थे इस ऑपरेशन की जो मुखालफत कर रहे थे कि जी ये इन इलाकों में फ़ौज नहीं होनी चाहिए, FC हेडक्वार्टर के ऊपर, ब्रिगेड हेडक्वार्टर के ऊपर हमला किया गया और वहाँ पे लोगों ने फायरिंग की, वहाँ पे जाके उन्होंने पथराव किया कि जी मुकामी आबादी खिलाफ हो गई है, ऑपरेशन नहीं होने देंगे, ये नहीं होने देंगे। अब आपको पता चला है कि ये जो खैबर पख्तूनख्वा गवर्नमेंट भी इसकी मुखालफत कर रही थी कि ऑपरेशन नहीं होना चाहिए, ऑपरेशन नहीं होना चाहिए। अब आपको पता चला है कि इनकी सहूलतकारी कौन कौन कर रहे हैं और हुकूमत के अंदर बैठे हुए कुछ ऐसे अफराद हैं जो कि उनकी सहूलतकारी कर रहे हैं दहशत गर्दों की ताकि वो भरपूर तरीके से उनकी सपोर्ट भी उनको जारी मिलती रहे और दूसरा उनको अपने मजमूम मकासद के लिए ये सियासतदान भी इस्तेमाल करते रहें। तो नाज़रीन ने इस वक्त दहशत गर्दों के कला कामा करने का सिलसिला जो है वो बहुत हद तक कामयाब हो रहा है। इस वक्त सूरत हाल ये है कि फितनउल हिंदुस्तान और फितनउल ख्वारिज जो हैं वो मुकम्मल तौर पर यूँ कह लीजिए कि लिमिटेड एरियाज़ के अंदर, यानी जैसी आबादियों के अंदर उन्हें धकेल कर निकाला जा रहा है, इसी तरह से ये पहाड़ों में जाते हैं, ये समझते हैं कि वहाँ पे जो हमने महफूज ठिकाने बना रखे हैं उसमें हम महफूज होंगे, तो उन्हें पहले ही मार्क कर लिया गया। जैसे ही ये वहाँ पे पहुँचते हैं
تو وہاں پہ ان کو جو ہے وہ دھماکہ خیز مواد سے اڑا دیا جاتا ہے. گراؤنڈ آپریشن جو ہے وہ بھی جاری ہے, ایئر سٹرائک جو ہے وہ بھی جاری ہے. دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ افغانستان کے اندر 2 دن انٹرنیٹ بند رہا ہے. بہت ساری خبریں افغانستان سے آتی بھی رہی, بہت ساری ریومرز بھی آتی رہی, بہت ساری افواہوں کا بازار بھی گرم رہا, لیکن ابھی کچھ جو ہے وہ انٹرنیٹ بحال ہوا ہے. تو اس حوالے سے آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ وہاں پہ جو صورتحال ہے وہ لوگ کافی زیادہ اس وقت پریشان ہے, جو مقامی افغانی آبادی ہے, کیونکہ اس وقت افغان قیادت جو ہے, افغان طالبان قیادت جو ہے وہ صرف لوگوں کو جو ہے وہ موجودہ صورتحال سے جو ہے وہ اندھا رکھنا چاہتی ہے, کیونکہ انہوں نے ناظرین ممکنہ طور پہ ان کی بات چیت ہو رہی ہے اور بات چیت کچھ ہوئی بھی ہے, کیونکہ ان کی جانب سے ڈیمانڈ کی جا رہی ہے اب امریکہ سے بگرام ایئر بیس کے حوالے سے کہ ہمیں پیسہ دیا جائے, اور اس پہ اس وقت ڈیڈ لاک ہے کہ وہ امریکہ اتنا زیادہ پیسہ دے نہیں رہا. اور یہ اس وقت جو سچویشن ہے یہ کافی زیادہ جو ہے وہ وہاں پہ پائی جا رہی ہے. بہت سارے لوگ کہتے ہیں جی کہ افغان طالبان تیاری کر رہے ہیں جنگ کی, کچھ کہتے ہیں جی کہ یہ اس وقت معاملات ان کے طے ہو چکے ہیں. دوسری جانب ناظرین سراج الدین حقانی کے حوالے سے بھی خبریں آ رہی ہیں کہ سراج الدین حقانی جو ہیں ان کو فارغ کیا جا رہا ہے, ان کو جو اہم ترین وزارت داخلہ کا قلمدان ہے ان سے واپس لیا جا رہا ہے. اور یہ پہلے بھی ناظرین ہوا تھا, پہلے بھی سراج الدین حقانی نے استعفیٰ بھیجا تھا جو کہ قبول نہیں کیا گیا تھا, لیکن اب جو ہے لگتا ہے کہ ملا ہیبت اللہ اخونزادہ کے ساتھ کچھ معاملات کے اوپر جو ہے اختلاف شروع ہو گیا ہے, جس کی وجہ سے وہاں پہ کافی زیادہ افغان طالبان کے اندر دھڑے بازی بن چکی ہے. اس کے بعد ناظرین آپ کو ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ کے بارے میں بتایا, وہ یہ ہے کہ اس وقت جو آزاد کشمیر کے اندر ایک فتنہ پیدا کرنے والا جو ٹولہ ہے وہ وہاں پہ ہڑتالیں اور بازار بند اور وہ سارے اس طرح کے ڈرامے کر رہے ہیں, اس پر اس وقت ناظرین شدید ترین رد عمل مقامی آبادی کی جانب سے دیا جا رہا ہے. اس وقت سچویشن یہ ہے کہ جو کل تک شوکت میر جو ہے وہ پاکستان کے پرچم کی بے حرمتی کر رہا تھا, اب وہ کہہ رہا ہے مجھے پاکستان سے بڑا پیار ہے, کیونکہ ناظرین انہیں یہ بتایا گیا کہ اگر اس طرح کے حالات ہوئے اور آپ لوگوں نے یہ اپنی روش نہ چھوڑی تو پھر تمہارے جتنے بھی ایسٹس ہیں پاکستان کے اندر, تمہاری پراپرٹیز ہیں, وہ ساری کی ساری جو ہے وہ بلاک کی جائیں گی, ساری کی ساری جو ہے وہ ان کے اوپر پابندی لگائی جائے گی. تو اب جو ہے ان کا قبلہ درست ہونا شروع ہو گیا. ذاتی مفادات کے لیے ناظرین یہ بھارت کے سہولت کار بنے ہوئے ہیں. اس وقت جو مقامی آبادیاں ہیں وہ ان کے پروپیگنڈے کو مکمل طور پہ مسترد کر چکی ہیں. یہ چند سو لوگ ہیں جو اکٹھے ہو کر جو ہے وہ جتھے بنا کر جاتے ہیں اور لوگوں کو مار رہے ہیں. خود جو ہے ناظرین ان کے لوگ گولیاں چلاتے ہیں اور جگہ جگہ پر یہ لوگوں کو زخمی کرتے ہیں, انہیں شہید کرتے ہیں. میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ جو ان کی گھناؤنی پلاننگ چل رہی ہے وہ پاکستان سے محبت کرنے والے لوگ جو ہیں ان کو ٹارگٹ کیا جائے گا, اور اس کا الزام جو ہے پھر سیکیورٹی فورسز کے اوپر لگا کر ماحول کو خراب کرنے کی کوشش کی جائے گی. اس وقت ناظرین ان کو بڑی ناکامی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. مقامی آبادیاں جو ہیں وہ اپنے معمولات زندگی جاری رکھنا چاہتی ہیں, لیکن ایک کال بھی سامنے آئی ہے جس میں یہ دھمکیاں دے رہے ہیں کہ اگر کسی نے دکانیں کھولی تو ہم دکانوں کو آگ لگا دیں گے. لیکن ناظرین اس وقت جو مقامی آبادی ہے, جو مقامی کشمیری ہیں, وہ اس جتھے سے نالا ہیں اور شدید ناراض. انہوں نے کیا کرنا ہے, احتجاج تو کرو, لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس میں ہمارا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے, نہ ہی عوام کی یہ مطالبات ہیں. یہ مطالبات شاید تم نے بھارتی ایجنڈے پہ رکھے ہوں گے. وہ کہتے ہیں یہ سیٹیں جو 12 سیٹیں ہیں مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کی, وہ چاہے یہاں پہ نہیں ہے. حالانکہ بھارتی اسمبلی کے اندر بھی یہ جو آزاد کشمیر گلگت بلتستان کی سیٹیں ہیں, کیونکہ متنازع جو ایریا انہوں نے بنایا ہوا ہے تو اس میں اقوام متحدہ کے اکارڈنگ ہے کہ جی آپ جو ہے وہ سیٹیں آپ نے رکھنی ہے چاہے وہ خالی پڑی رہیں. لیکن ان کی جانب سے ضد یہ کی جا رہی ہے کہ اس کو ختم کریں. اب اس میں عوام کی بھلائی کا کیا تعلق ہے؟ وہ سیٹیں موجود ہیں اور انڈیا کی بھی وہ سیٹیں خالی رہتی ہیں, لیکن ان کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ اس کو وائنڈ اپ کیا جائے. وائنڈ اپ کرنے کا مطلب کہ اقوام متحدہ کے اندر جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ جو پاکستان کا مقبوضہ کشمیر پہ جو دعویٰ ہے وہ جو ہے ناظرین مکمل طور پہ ختم ہو جائے گا. دوسرے لفظوں میں یہ کہہ رہے ہیں جی کہ مقبوضہ کشمیر کے جو لوگ ہیں ان کے ساتھ ہمارا کوئی تعلق نہیں, یہ الگ کشمیر ہے, وہ الگ کشمیر ہے. یہ اس طرح کا پروپیگنڈا جو ہے وہ جو کیا جا رہا ہے جس میں ان کو اس وقت منہ کی کھانی پڑ رہی ہے. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.